मावरा का कांटा तो बड़े अच्छे तरीके से दुर्रे शहवार ने अपनी जिंदगी से निकाल लिया है, लेकिन ये तो थोड़े अरसे बाद ही पता चलेगा कि क्या उसने मावरा के लिए नुकसान किया है या अपने लिए ही कोई घाटे का सौदा कर लिया है, क्योंकि अक्सर इंसान दूसरों के लिए खड्डा खोदते खोदते खुद ही उसमें गिर जाता है। मावरा को सबके सामने ऐसी ऐसी बातें माइयों के दिन सुनाती है कि उसे भी लगने लगता है कि शायद आयमा की माइयों में मेरी वजह से मसले हो रहे हैं। और फिर घर आके उसका रिश्ता जब लेके आती है तब उसकी माँ के सामने ऐसी बातें सुनाने लगती है कि जब मावरा की उम्र की सारी दोस्तों की शादियां हो रही हैं और मावरा की नहीं हो रही, तो दिल में ये बात आती तो है ही, ऐसे जैसे मावरा ने जानबूझ के आयमा की शादी में ऐसी हरकतें की हों। अब मावरा बेचारी तो इसी गिल्ट में उसके शादी के फंक्शंस भी अटेंड नहीं करती, ना बारात में जाती है और ना ही वलीमे पे। उधर आयमा भी ये बात नोटिस तो करेगी कि मावरा जिसकी ज़िंदगी में हमेशा मैं उसके साथ रही, उसकी हर खुशी हर गम के मौके पे उसने मेरी शादी का फंक्शन ही अटेंड नहीं किया, तो वो खुद भी अब मावरा से दूर हो जाएगी। वैसे भी तैमूर ने जब से आयमा से कहा है कि मैं नहीं चाहता कि तुम अपनी इस दोस्त से ज़्यादा रिलेशन रखो, क्योंकि इसकी वजह से मेरी बहन की ज़िंदगी ख़राब हो रही है और बिला वजह ही दुर्रे शहवार और वलीद के दरमियान गलतफहमियां पैदा हो रही हैं। तब से भी आयमा मावरा से थोड़ी सी दूर तो हो ही चुकी थी। अब वो मावरा से इस बात की सफाई भी नहीं मांगेगी कि आखिर तुमने मेरी शादी क्यों अटेंड नहीं की, और खुद ही उससे पीछे हो जाएगी। दूसरी तरफ मावरा भी अब इस घर से तकरीबन कांटेक्ट ख़त्म ही कर लेगी, क्योंकि वो नहीं चाहती कि दुर्रे शहवार दोबारा से उसके घर आए और उसको जलील करके जाए। कायनात का शौहर असद तो काफ़ी हद तक दुर्रे शहवार की ज़हनियत को समझ चुका है, और वो तो कायनात से साफ ही कह देता है कि शुक्र है मैं तुम्हारी भाभी का मोहरा बनने से बच गया, वरना पता नहीं हमारी ज़िंदगी में और कितनी आग लगाती वो। लेकिन दुर्रे शहवार उसके ज़ख्मों पे भी बार बार नमक छिड़कती है, और जब वो कायनात और असद को एक साथ बातें करते देखती है तो एक तो छुपके उनकी बातें भी सुन लेती है और ऊपर से कहती है कि भाई बुरी भी मैं हूँ, अब तुम्हारी बीवी तो नेक शरीफ हो गई, जिसने हमारी शादी पे अपने पुराने आशिक उस्मान के साथ खुल्लम खुल्ला अफेयर चलाया, वो शरीफ हो गई है। इस तरह की बातें बार बार असद के सामने करके वो दोबारा असद का दिल मैला कर ही सकती है। पर बहरहाल कायनात बहुत ही सुलझी हुई लड़की है, दुर्रे शहवार की तरह बिल्कुल नहीं है कि जिससे ससुराल वाले अलग पनाह मांगते हैं, अपने घर वाले अलग उसकी नेचर से वाकिफ हैं, और उसके बाद शौहर को भी अपनी जुबान से जितनी तकलीफ पहुंचा सकती है पहुंचाती रहती है। उससे तो उसके बच्चे भी पता नहीं महफूज रहेंगे या नहीं, दुआ के लिए तो उसको बिल्कुल ही फिक्र नहीं होती। अपनी ही तैयारियों में शादी में भी मगन रही और दुआ को नैनी के हवाले किए रखा, हालांकि नैनी ने बताया भी कि दुआ की तबीयत खराब है। पर दुर्रे शहवार को तो इसी बात की फिक्र थी कि शादी पे भी सब लोग कहते रहे कि आयमा से ज़्यादा तो दुर्रे शहवार ही हसीन लग रही है, दुल्हन पे तो नज़र ही नहीं जाए किसी की। इसीलिए अपनी बेटी को जो इग्नोर किया और उसके बाद आयमा से मज़ीद पंगे करने के लिए रुखसती पे भी उसके साथ अपने घर ही चली गई। अब दुआ की तबीयत तो खराब होनी ही थी, नैनी बेचारी कितना ख्याल रख सकती है, असल में तो माओ को ही ख्याल रखना पड़ता है। और फिर जब पता चलता है कि दुआ हॉस्पिटलाइज्ड है तो दुर्रे शहवार को तो मजीद मौका मिल जाता है आयमा की शादी को खराब कराने का और ये मशहूरी करवाने का कि आयमा तो बहुत ही मनहूस निकली है हमारी फैमिली के लिए। और फिर आयमा और तैमूर के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करने का भी तो मौका हाथ से नहीं जाने देगी। रात गए जब तुम्हें वलीद बता भी रहा है कि दुआ की तबीयत इतनी ख़राब नहीं है और हम उसे हॉस्पिटल लेके आ चुके हैं टाइमली, और फिर यहाँ मैं और मेरे बहन भाई सभी मौजूद हैं, तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। पहले तो आयमा के लिए बदमज़गी पैदा करने के लिए दुआ को एकदम इग्नोर करके रुखसती में अपने घर वालों के साथ ही चली जाती है, लेकिन अब आधी रात को इतनी फिक्र हो जाती है अपनी बेटी की कि फौरन से भाई को कहती है कि मुझे दुआ के पास हॉस्पिटल ले जाएं। दुर्रे शहवार की माँ तो समझाना भी चाहती है कि भाई तुम्हारे भाई की शादी की पहली रात है, दुल्हन कमरे में इंतजार कर रही है, तुम किसी के साथ भी जा सकती हो, अपने बाबा को साथ ले जाओ। लेकिन दुर्रे शहवार जिद करती है और उसके बाद भाई भी कह देता है कि कोई बात नहीं,
اس ٹائم آدھی رات کے وقت اوپر سے درے شہوار نے اتنی جیولری وغیرہ پہنی ہے، بابا کے ساتھ نہ ہی جائے تو بہتر ہے، میں خود ہی اسے لے جاتا ہوں۔ ماں بیچاری تو پھر خود ہی مجرم بن کے آئمہ کے کمرے میں آ جاتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ تیمور کو واپس آنے میں تھوڑی سی دیر ہو جائے گی۔ آئمہ پریشانی سے پوچھتی ہے کہ کیا ہوا، تو ماں بتاتی ہے کہ زیادہ پریشانی کی بات نہیں، بس دعا ہاسپٹلائز تھی تو اسی لیے وہ درے شہوار کو ہاسپٹل لے کے گیا ہے۔ آئمہ لیکن اتنی اچھی نیچر کی لڑکی ہے کہ اس بات پہ ایسا کچھ نہیں سوچتی کہ درے شہوار نے جان بوجھ کے کیا ہوگا، الٹا اسے تو اور زیادہ فکر ہو جاتی ہے دعا کی۔ وہ فوراً سے اپنے بھائی کو کال کرتی ہے اور ان سے پوچھتی ہے کہ ولید بھائی کیسی طبیعت ہے دعا کی، آپ مجھے بھی بتاتے تو میں بھی وہاں آ جاتی۔ اب کائنات اور آئمہ دونوں ہی دعا کے لیے اتنی فکر کرتی ہیں، لیکن یقیناً درے شہوار کوئی چھوٹے موٹے ایشوز بھی پکڑ کے ایسی باتیں بنائے گی کہ جیسے اس کی پھوپھیاں تو بالکل اس کے اگینسٹ ہیں، اوپر سے ہے بھی سوتیلی، تو میری بیٹی کا کہاں فائدہ چاہ سکتی ہیں۔ اور آہستہ آہستہ ایسی حرکتیں کر کر کے ہو سکتا ہے کہ ولید کے دل میں بھی اپنے سوتیلی بہن بھائیوں کے خلاف نفرت پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ ابھی ہاسپٹل جا کے درے شہوار میڈم وہاں پہ پہلے تو ایسی پریشان ہو کے دکھاتی ہیں کہ تیمور کو واپس جلدی جانے نہ دیں تاکہ آئمہ تو انتظار کرتے کرتے ہی سو جائے، کیونکہ درے شہوار چاہتی ہے کہ جلد از جلد آئمہ اپنا ایسا رنگ دکھائے کہ میرے گھر والوں کو اس کی اصلیت پتہ چل جائے، جو اصلیت صرف اور صرف درے شہوار کے دماغ میں ہے۔ آئمہ تو ویسی بالکل بھی نہیں نکلے گی۔ درے شہوار یہی چاہتی ہے کہ شادی کے پہلے ہی دن آئمہ بھائی سے ناراض ہو جائے، لیکن اتنے سارے مسئلے ہونے کے باوجود آئمہ بالکل ناراض نہیں ہوگی، یہاں تک کہ تیمور نے اس کی منہ دکھائی کے لیے جو انگوٹھی بنائی تھی وہ بھی اس کو نہیں دے پائے گا، پر آئمہ ان دو گجروں پہ بھی خوش ہو جائے گی جو تیمور راستے سے آئمہ کی منہ دکھائی کے لیے لے جائے گا، اور ادھر درے شہوار کو پتہ نہیں وہ چھوٹی سی انگوٹھی چھین کے کیا مزہ آ جائے گا۔ نہ تو درے شہوار کے کسی کام کی ہے، الٹا اس کے لیے تو وہ اتنی فالتو ہے کہ اسے وہ اگلے دن اپنے گھر آ کے ڈسٹ بن میں ہی پھینک دے گی۔ اب ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی نوکر کو ڈسٹ بن میں کوڑا اٹھاتے ہوئے وہ انگوٹھی مل جائے اور وہ کائنات یا ولید کے پاس اس انگوٹھی کو لے جائے، اور اس طرح پوری انویسٹیگیشن کرتے کرتے پتہ چل جائے کہ یہ تو آئمہ کی وہ دکھائی کی انگوٹھی تھی۔ اگر ایسا ہو جائے تو بہت ہی اچھا ہوگا، لیکن شاید ابھی یہ غلط فہمیاں جلدی دور ہونے والی نہیں، اور اگر کسی نوکر کو وہ انگوٹھی ملے گی بھی تو وہ سیدھا درے شہوار کے پاس ہی لے آئے گا، اور پھر درے شہوار اس کا منہ بند کروانے کے لیے وہ انگوٹھی اسے ہی دے دے گی کہ جاؤ اسے جا کے بیچ دو اور مزے کرو۔ اب نوکروں کو اتنے پیسے مل رہے ہیں تو وہ درے شہوار کا کوئی بھی راز کسی کے سامنے کیوں اگلیں گے آخر؟ تبھی تو آئمہ یا کائنات کوئی بھی نوکروں سے کسی قسم کی بات اگلوانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ درے شہوار کا سیکرٹ جانتے ہوئے بھی اپنا منہ بند رکھتے ہیں، لیکن کتنے عرصے تک نوکر بھی اپنا منہ بند رکھیں گے؟ آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بھول چوک درے شہوار کے ہاتھوں ہوگی ہی کہ اس کی اصلیت سب کے سامنے کھل کے آ جائے۔ پر اس کا اختتام کب ہونے والا ہے یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلے ایپیسوڈز کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔